बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जजेस के दरमियान कितनी खलीज है और जजेस के दरमियान ताल्लुकात कैसे हैं, जो आज विजुअल्स आए जजेस की तकरीब हल्फ बर्दारी से वो बहुत वाज़ेह कर देते हैं। उसमें वो मंजर बहुत देखने वाला था जब जस्टिस याया अफरीदी इस तरफ जा रहे थे और जस्टिस मंसूर अली शाह इस तरफ आ रहे थे, तो दोनों ने एक तरफ नहीं देखा और जस्टिस मंसूर ने उनको वेल्डन कहा। अब मालूम नहीं उन्होंने ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो भर्तियां की हैं इसकी बुनियाद के ऊपर वेल्डन कहा या जिस तरीके से एज ए चीफ जस्टिस वो चल रहे हैं उसके ऊपर उन्हें मुबारकबाद दी है। उसके साथ ही उन्होंने जस्टिस याया अफरीदी को मुबारकबाद भी दी है। जाहिर है कि ये सब कुछ जो हुआ है जस्टिस मंसूर या जस्टिस मुनीब की जो टेक है वो इससे अलग थी। और आज जस्टिस अमीनुद्दीन खान इस तकरीब हल्फ बर्दारी में नहीं थे, तो पता चला कि उनके दांत की गालिबन कुछ सर्जरी हुई है जिस वजह से वो अवेलेबल नहीं थे। खैर, अब पता तो ये चल गया और वो जो मुबारकबाद थी वो भी अपना अहवाल खुद बता रही थी कि उस मुबारकबाद का मतलब क्या है। लेकिन अब इस हवाले से एक बड़ी खबर है और बड़ी खबर ये है कि सब जानते हैं कि जस्टिस मंसूर की और जस्टिस याया की पुरानी दोस्ती है, लेकिन जाहिर है कि वो जुडिशल कमीशन के इजलास में ही पता चल गया था उस दोस्ती का अंजाम क्या है। और अब जैसे ही नए जजेस आए हैं तो मैंने आपको कहा था कि कैसे जजेस हैं जिनके आने के साथ लोग कह रहे हैं कि अब हुकूमत की अक्सरियत हो गई है, हुकूमत को अब कोई खतरा नहीं है, अब बेशक फुल कोर्ट भी लग जाए। यानी जजेस ने ओथ तो आज, ओथ का मतलब यह है कि आप अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के आप कसम उठाते हैं या हल्फ देते हैं, तो वो हल्फ दे रहे हैं आइन की पासदारी का, लेकिन कह रहे हैं कि हुकूमत को कोई खतरा ही नहीं है, हुकूमत का नंबर पूरा हो गया है, हुकूमत की अक्सरियत है। तो ये कुल कहानी है। अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के हवाले से एक इंतहाई कदम उठाया गया है और वो क्या कदम है, इस तरीके से है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो फेडरल जुडिशल एकेडमी के मुशीर के ओहदे के ऊपर काम कर रहे थे। यानी वो जो आप जजेस की ट्रेनिंग करते हैं मुल्क भर में और उन चीज़ों को देखते हैं, तो उस हवाले से उनका पूरा ट्रैक रिकॉर्ड है। पंजाब में जब वो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे और उसके अलावा वो दुनिया भर से मुख्तलिफ जो ट्रेनर्स हैं उनको पाकिस्तान बुलवाते रहते हैं ताकि जो जजेस की ट्रेनिंग है वो हो। अब ये जो फेडरल जुडिशल एकेडमी है ये इस्लामाबाद के अंदर है और लाहौर में चूँकि पंजाब की है, और मुझे वहाँ पे एक बार जस्टिस मंसूर एक इवेंट उनका था तो मुझे वहाँ पे जाने का वो तब मैं रिपोर्टिंग में था, बहुत शुरू के दिनों की बात है। तो अब इतलात ये हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को फेडरल जुडिशल एकेडमी के मुशीर के ओहदे से भी हटा दिया गया है। इससे पहले दीगर भी कुछ अहम जो कमेटियां उनके पास थी उसमें जस्टिस मंदोखेल को जिम्मेदारी दी गई। तो इसका मतलब ये हुआ जिसमें खासकर जो जुडिशल कमिश्नर पाकिस्तान के रूल्स हैं वो बनाने के हवाले से पहले ये काम जस्टिस मंसूर के पास था, लेकिन चूंकि जस्टिस मंसूर तो हुकूमत को बिल्कुल आंखों में खटकते हैं तो फिर जस्टिस मंदोखेल जो हैं उनको इस हवाले से जिम्मेदारी दी गई है। तो चले, अगर ये इंतहाई कदम उठाया है ये वैसा ही है जैसे जस्टिस आमिर फारूक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर थे और उन्होंने जो खत लिखने वाले जजेस हैं उनके हवाले से जो कुछ फैसले किए और उन फैसलों को लेकर आखिरी दिनों में उन्होंने पाया तकमील तक पहुंचाया। तो लगता है कि अब जस्टिस याया को भी लगता है कि अब मुझे कोई खतरा नहीं है, अब जजेस आ गए हैं। तो लेकिन मसला ये है कि जजेस के आने से हर दौर में हर चीज़ को लगता है कि अब हमने कोर्ट पैकिंग कर ली है, अब हमें ये भी ख़तरा नहीं है, लेकिन एट द एंड जो है वो जो लॉ ऑफ नेचर है वो ज़रूर हरकत में आता है। वो आज आए, वो कल आए, वो कितना टाइम ले, इस बात का हमें अंदाज़ा नहीं है। अब इसके साथ ही जो जजेस की सीनियरिटी लिस्ट है वो भी अपडेट कर दी गई है और जो जजेस की सीनियरिटी लिस्ट नई आई है उसमें ज़ाहिर है कि याया अफरीदी के बाद मंसूर अली शाह हैं, फिर मुनीब अख्तर हैं, फिर अमीनुद्दीन खान हैं और फिर मंदोखेल हैं, फिर मोहम्मद अली मज़हर हैं, फिर आयशा मलिक हैं, फिर जस्टिस तरमीन अल्लाह हैं, फिर हसन अज़हर रिजवी हैं, उसके बाद शाहिद वहीद हैं, फिर उनके बाद जस्टिस मुसरत हिलाली हैं, फिर जस्टिस इरफान सादत हैं, फिर जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान हैं, फिर जस्टिस शहजाद मलिक हैं, फिर जस्टिस अकील अब्बासी हैं और उसके बाद जस्टिस शाहिद बिलाल हैं और उनके बाद जो है भी नए आने वाले जो हाशिम काकड़ हैं उनका नाम आ जाता है और उसके बाद शफ़ी सिद्दीकी हैं और उनके बाद सलाहुद्दीन पनवार हैं, फिर शकील अहमद हैं, आमिर फ़ारूक हैं, इश्तियाक इब्राहिम हैं और गुल हसन औरंगज़ेब हैं और आखिर में वो दो मज़हर आलम मिलिया खेल और सरदार तारिक मसूद जो हैं वो एडहॉक जजेस हैं। तो सीनियरिटी वाला मामला जो है चूँकि अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी तय होना है और वहाँ पे आप जानते हैं कि ओथ ले लिया गया है और वहाँ पे भी उखाड़ पिछाड़ शुरू हो गई है
اور وہاں پہ جناب سرفراز ڈوگر صاحب بطور قائم مقام چیف جسٹس آئے ہیں، اور اطلاعات یہ ہیں کہ وہ انہوں نے اوتھ لیا ہے، اور اوتھ لینے کے فوراً بعد وہ لاہور کے لیے روانہ ہو گئے ہیں، اور پیر کو ان کی اسلام آباد میں واپسی ہوگی۔ لیکن انہوں نے ایک اور دلچسپ کام کیا ہے، انہوں نے جو آئندہ ہفتہ ہے اس کے لیے جو ججز کا ڈیوٹی روسٹر ہے وہ کیا ہے۔ اب چونکہ وہ قائم مقام چیف جسٹس ہے تو بہت دلچسپ بات ہے، چونکہ 5 ججز کہتے ہیں کہ ہم ان کی سینیورٹی کو نہیں مانتے، اور ان میں سے وہ سپریم کورٹ کو چیلنج بھی کرنے والے ہیں، اور آج محسن اختر کیانی صاحب سپریم کورٹ گئے بھی ہوئے تھے۔ تو اب جو پہلا ڈویژنل بینچ ہے وہ بہت انٹرسٹنگ ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ عمران خان کی 190 ملین پاؤنڈ کیس کی جو سماعت ہے وہ ابھی تک اپیل سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی۔ اچھا، نمبر 1 جو ڈویژنل بینچ ہے وہ جناب ان کا سرفراز ڈوگر اور محمد آصف، جن کو آپ بلوچستان ہائی کورٹ سے لے کے آئے ہیں، ان کا ہے، اور نمبر 2 محسن اختر کیانی صاحب، سردار اعجاز اسحاق ہیں، اور نمبر 3 جو ہے بابر ستار اور جسٹس سمن رفعت امتیاز ہیں، اور نمبر 4 کے اوپر ارباب محمد طاہر صاحب ہیں اور جسٹس محمد اعظم خان ہیں، اور نمبر 5 جو ہے وہ خادم حسین سومرو ہیں اور انعام امین منہاس ہیں۔ اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں گے تو جو نئے ججز ٹرانسفر ہو کے آئے ہیں ان میں سے کوئی بھی جو خط لکھنے والے ججز ہیں ان کے ساتھ شامل نہیں کیا گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مثال کے طور کے اوپر امبیرسنگ مومنٹ ہو، اگر کوئی ایسا بینچ ہو جہاں پہ وہ جج کہے کہ ہم ان کو جج نہیں ابھی تک لیگلی مانتے کیونکہ ان کی سینیورٹی کا مسئلہ طے نہیں ہوا اور انہوں نے اوتھ نہیں لیا ہوا، تو پھر تماشا لگ جائے گا۔ تو اس کا سیف وے یہ ڈھونڈا گیا ہے کہ ان ججز کے ساتھ ہی بیٹھا جائے، یا جو ٹرانسفر ہونے والی نئی لاٹ ہے واپس میں چلے اور باقی کو لے کے چلے، لیکن یہ کب تک چلے گا یہ ایک بہت دلچسپ معاملہ ہے۔ اس میں ایک ہم نے بات دیکھی بھی ہے، انعام امین منہاس جو ایڈیشنل جج ہیں ان کے سامنے جو پیکا کا ترمیمی ایکٹ ہے اس کے خلاف درخواستوں کے حوالے سے چونکہ انہوں نے سنا تھا تو جناب وزارت قانون کو، وزارت اطلاعات کو، وزارت آئی ٹی کو، داخلہ کو، ایف آئی آر پیمرا کو نوٹس جاری کر دیا ہے اور 2 ہفتوں میں جواب جمع کرانے کا حکم دیا ہے۔ اب 2 ہفتوں کا مطلب یہ ہے کہ 2 ہفتے تک چلے گا، لٹکا رہے گا، ایک طریقہ کار ہے۔ جیسا عامر فاروق صاحب کے حوالے سے کوئی درخواست آتی تھی یا وہ فیصلہ سناتے تھے، فیصلہ محفوظ کر لیتے تھے، پھر جب تک وہ غیر مؤثر ہو جاتا تھا تو اس کے بعد وہ اپیل کے اوپر کہتے ہیں اچھا یہ تو اب ویسے غیر مؤثر ہو گیا۔ تو لگتا یہ ہے کہ اب ماڈل وہی ہے اور ماڈل یہ ہے کہ چیزوں کو لٹکایا جائے، لیکن کیا لٹکانے سے مسئلہ حل ہو جائے گا؟ اور اسپیکر کے حوالے سے ایک اور چیز آ جائی کہ سینٹ میں آج اپوزیشن قرارداد لے کے آنا چاہتی تھی اور اسپیکر کے حوالے سے، اور آپ حیران اس وقت ہوں گے کہ جب قرارداد پیش کرنے کی بات ہوئی، تحریک کی بات ہوئی، تو عام طور پہ حکومت جو ہے وہ کورم پورا کرتی ہے، لیکن آج ماشاءاللہ سے وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب نے کورم کی نشاندہی کی اور انہوں نے اشارہ دیا جو پیپلز پارٹی کی بیٹھی ہوئی تھی، تو اب ان کو جب یہ اشارہ مل گیا تو اس کے بعد کیا ہونا تھا؟ اس کے بعد وہ کورم پورا نہیں تھا، تو اس طریقے سے جو اجلاس ہے وہ پیر تک ملتوی ہو گیا۔ یعنی ایک تو خوف ہے اور حکومت وہاں پہ بھاگتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، تو اب بھلا بھاگنے سے آپ چیزوں کو اس سے کر سکتے ہیں، لیکن چلیے یہ ہو سکتا ہے۔ اچھا، ایک اور آئی ڈیولپمنٹ، قومی اسمبلی کا بھی چونکہ اجلاس تھا اور وہاں پہ شیر افضل مربت آئے، اور جب شیر افضل مربت آئے تو حکومتی اراکین نے بھی ان کی آمد کے اوپر ڈیسک بجائے، تو یہ ایک بڑی اچھی بات ہے کہ حکومت ان کا استقبال کر رہی تھی۔ اور پھر جب انہوں نے یہ کہا، پھر قومی اسمبلی میں کہا جی میرا اپنے پارٹی سے سوال ہے کہ مجھے کیوں نکالا ہے، تو آپ حیران اس بات کے اوپر ہوں گے کہ حکومتی اور اتحادی اراکین جو ہیں وہ بھی شیر افضل مربت کا ساتھ دے رہے تھے، تو پھر ایک موقع کے اوپر کہنا پڑا جو ہیں اسپیکر کہ آپ ان کو مروا نہ دیجیے گا۔ لیکن میں ایک خبر آپ کو امریکہ کے حوالے سے دینا چاہتا ہوں، چونکہ امریکہ میں اس وقت جو ہے خبریں جو آ رہی ہیں وہ ٹھیک نہیں ہیں، ہمیں ان کے اوپر نظر رکھنی چاہیے اور ان کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ ایک تو مودی وہاں پہ گئے ہوئے ہیں، ان کی ملاقات ہوئی، بڑی گرم جوشی کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہوئیں۔ ابھی حال ہی میں وہ آپ جانتے ہیں کہ وہ جس طریقے سے ابھی حالیہ وہ اے آئی کانفرنس کو کر کے آ رہے ہیں، تو ٹرمپ نے ان کے حوالے سے کہا جی ایک تو تیل اور گیس امریکہ ان کو دے گا، پھر F-35 کے حوالے سے ہے، اور اس سے ہٹ کے انہوں نے ایلون مسک سے بھی ملاقات کی ہے، اور ہم یہاں پہ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں وہ ہو یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ اور اس کے علاوہ جو ولسن ہے انہوں نے پاکستان کے حوالے سے جو ایک کہا ہے کہ وہ پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ لے کے آ رہے ہیں، وہ بھی میرے خیال سے ایک بڑا حساس معاملہ ہے، اور آنے والے دنوں کے اندر سچویشن ٹھیک نہیں ہے، بالخصوص